अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नबी अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अबवा मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि व अज़वाजिहि व बारिक वसल्लम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इस वक्त हम जिस मकाम पे मौजूद हैं ये रोज़ा मुबारक है हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु का। इसी रोज़े मुबारक के अंदर हज़रत ज़ैद बिन साबित रदी अल्लाह ताला अन्हु आराम फरमाए। ये हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे चचा हज़रत अब्बास के प्यारे शहज़ादे हैं और बहुत ही इल्म और हिल्म और हिकमत और दानाई अल्लाह ताला ने आपको अता फरमाई थी। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बारहा आपको दुआओं से नवाजा। बिलखुसूस 2 बार इस तरह से हुज़ूर सल्लल्लाहु ने दुआ फरमाई कि अल्लाह ताला तुम्हें इल्म और हिल्म अता फरमाए। जब आप रदी अल्लाह ताला अन्हु ने देखा कि एक दिन आप अपनी खाला जान जो हुज़ूर सल्लल्लाहु की अज़वाज मुतहरात में से हैं हज़रत मैमूना रदी अल्लाह ताला अन्हा आपकी खाला थी, तो अक्सर आप अपनी खाला के घर रुका करते थे। एक रात आप अपनी खाला के घर आराम फरमा थे। तहज्जुद के वक्त पूरा घर नमाज के लिए उठा तो हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु भी गए नमाज के लिए। तो देखा हुज़ूर सल्लल्लाहु नमाज़ पढ़ रहे हैं तो आप अदब में पीछे खड़े हो गए। हालत नमाज में हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने आप रदी अल्लाह ताला अन्हु का बाजू मुबारक पकड़ के आगे किया और जब नमाज मुकम्मल हुई हज़रत अब्बास रदी अल्लाह ताला ने कहा, अर्ज़ किया रसूलल्लाह, ये मुनासिब नहीं कि आप रसूलल्लाह हैं, आप नबी हैं और एक गैर नबी आपके बराबर में नमाज़ पढ़े। हुज़ूर सल्लल्लाहु ने जब इस जुमले को सुना, इस अदब का तकाज़े को देखा तो आपने दुआ फरमाई, अल्लाह तुम्हें इल्म और हिक्मत अता फरमाए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। एक वक्त हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने तहज्जुद के वक्त हुज़ूर सल्लल्लाहु को बैतुल खला जाने से पहले वहाँ पानी रखा। जब हुज़ूर सल्लल्लाहु वापस आए तो बाहर का भी पहनने का इंतज़ाम किया। हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने अज़वाज मुतहरात से पूछा, अपनी उम्मुल मोमिनीन हज़रत मैमूना से पूछा, ये पानी का एहतमाम आज किसने किया? फरमाया अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु ने वही दुआ फिर आपको दी और आप बहुत अदब करते थे मेरे आका अलैहिस्सलाम का, जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने आपको कुरान का बहुत अजीम इल्म अता फरमाया था और इल्म दीन हासिल करने का ये जज्बा था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु के विसाल के बाद आप सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला उनके घरों पे बैठ जाया करते थे। जब वो अपने घर से निकलते तो उनसे अर्ज़ करते, मेरे आका की कौन सी हदीस आपको पता है तो हमें अता फ़रमाए, कुरान की फ़ला तफ़सीर हमें अता फ़रमाए। हज़रत ज़ैद बिन साबित रदी अल्लाह तआला अन्हु जो हज़रत हस्सान बिन साबित रदी अल्लाह अन्हु के भाई हैं, हज़रत हस्सान बिन साबित वो सहाबी रसूल हैं जिनके बारे में मेरे आका फ़रमाते, जब मेरा हस्सान मेरे बारे में दुश्मनों को जवाब देता है, जब मेरा हस्सान नाते मुबारका पढ़ता है तो इसकी पुश्त पे पीछे जिब्रील अलैहिस्सलाम खड़े होते हैं, इसकी हिफाजत के लिए जिब्रील अलैहिस्सलाम खड़े होते हैं। हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम से याद आया, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु ने 2 बार हज़रत जिब्रील अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करी। एक बार आपके वालिद साहब ने कहा, जाओ हुज़ूर सल्लल्लाहु के कमरे में जाओ, देखो अगर हुज़ूर हैं तो मैं आता हूँ, मुझे कुछ काम है। आप जब देते हैं, आप जाते हैं, देखते हैं, जब पर्दे को हटाते हैं देखते हुज़ूर सल्लल्लाहु किसी गैर आदमी के साथ, जिसको पहले हज़रत अब्बास रदी अल्लाह अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने नहीं देखा था, तो उनके साथ गुफ्तगू में मशगूल हैं। तो आप फ़ौरन पर्दे को गिरा देते हैं और वापस आते हैं, अर्ज़ करते हैं, बाबा जान मैंने देखा हुज़ूर सल्लल्लाहु किसी से बात कर रहे हैं, ऐसे शख्स है जिसको मैंने पहले नहीं देखा, तो अदब में मैंने उनको जो है किसी डिस्टर्ब नहीं किया और मैं वापस आया। जब हज़रत अब्बास रदी अल्लाह जाते हैं देखते हैं हुज़ूर सल्लल्लाहु तो अकेले हैं। अर्ज़ की, या रसूलल्लाह ये क्या माजरा है? कहा, अब्दुल्ला इब्न अब्बास ने जब देखा कि मैं बात कर रहा हूँ ऐसे शख्स से जिसको उसने पहले नहीं देखा था, तो अदब की वजह से वो चले गए। वो जिब्रील अलैहिस्सलाम थे और उन्होंने फरमाया, जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि जो ये बहुत बड़ा अल्लामा बनेगा। ये जिब्रील अलैहिस्सलाम ने दुआ दी हज़रत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु को। इस तरीके से 2 बार आपने जिब्रील अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करी है। तो वो जिब्रील सलाम जो हज़रत हस्सान बिन साबित रदी अल्लाह ताला अन्हु की पुश्त पे उनकी हिफाजत फरमाते, जब वो गुस्ताख़ रसूल का जवाब देते थे, जब वो नाते मुबारका पढ़ते थे, उसी तरीके से उन्हीं के छोटे भाई हज़रत ज़ैद बिन साबित रदी अल्लाह ताला अन्हु भी यहीं आराम फरमा है। आप साहबी रसूल रदी अल्लाह ताला अन्हु हैं। एक मौके का वाक़या है, हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत ज़ैद बिन साबित रदी अल्लाह के घर पे तशरीफ़ फरमा के लिए जाते हैं। दरवाज़ा बंद रहता है।
آپ سلام بھی نہیں کرتے ہیں اور باہر ہی بیٹھ جاتے، انتظار کرتے کہ جب صحابی رسول باہر آئیں گے تب ہم ان سے دین سیکھیں گے۔ جب کئی دیر کے بعد جب وہ صحابی رسول آتے ہیں تو ریت کا ایک طوفان آ چکا ہوتا ہے، ایک طوفان سے وہ ریت آپ کے جسم ادھر پہ آ جاتی ہے اور آپ ویسے ہی بیٹھے رہتے ہیں۔ حضرت زید بن ثابت جب دیکھتے ہیں عرض کرتے ہیں حضرت آپ فرما دیتے تو میں آپ کے گھر آ کے چل جاتا تھا، آپ اہل بیت اطہار میں سے ہیں، آپ اس طرح سے نہ کیا کرے۔ آپ نے عرض کی اے حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ میرے نانا جان کے پیارے صحابی ہیں اور میری حاجت ہے میں آپ سے علم دین سیکھوں، تو ادب کا تقاضا یہی ہے جب تک آپ گھر سے باہر نہیں آتے میں آپ کا انتظار کروں۔ ایک موقع پہ جب آپ حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ گھوڑے پہ سوار ہوتے ہیں تو آپ کو گھوڑے کی ٹاپ کے نیچے حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ اپنے ہاتھ مبارک کو رکھتے ہیں۔ یہ دیکھ کے حضرت زید بن ثابت آپ کے ہاتھوں کو چوم لیتے ہیں اور کہتے ہیں یہ تم نے کیوں کیا زید؟ اب عبداللہ بن عباس آپ کہتے ہیں آپ میرے استاد ہیں، آپ صحابی رسول ہیں، آپ کا ادب بجا لانا میرا فرض ہے۔ تو آپ فرماتے ہیں آپ کے ہاتھوں کو چوم کے میں بھی یہ بتا دوں ہم بھی اہل بیت کے ادب میں کسی طریقے کی کوئی کمی نہیں رکھنا چاہتے، ہمیں بھی یہ حکم ہے کہ ہم بھی اہل بیت کا ادب کریں۔ یہ آپس کے معاملات اہل بیت کی محبت، صحابہ کرام اور ان کی جو اولاد تھیں، جو عشرہ مبشرہ کی جتنی بھی اولادیں تھیں وہ آپس میں اس طریقے سے پیار محبت سے ایک دوسرے سے ادب سے رہتے تھے۔ ایک موقع پہ حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو صحابی رسول ہیں، عشرہ مبشرہ صحابی ہیں، عرض کرتے ہیں یا حضرت عمر فاروق اعظم، آپ جب مشورہ کرتے ہیں تو صحابہ کو بلاتے ہیں، بڑے بڑے صحابہ کو بلاتے ہیں، لیکن صحابہ کے بچوں میں صرف اور صرف آپ حضرت عبداللہ بن عباس کو کیوں بلاتے ہیں؟ ایسی کیا وجہ ہے؟ تو آپ فرماتے ہیں میں ابھی حضرت عبداللہ بن عباس کو بلاتا ہوں اور یہ پورا ماجرا آپ کے سامنے ہوگا۔ آپ ان کو بلاتے ہیں اور فرماتے ہیں اِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ کی جو سورہ ہے، جو یہ آیت ہے، اس سے تم نے کیا سیکھا، اس سے تمہیں کیا علم ہوا؟ آپ عرض کرتے ہیں اے امیر المومنین، جب یہ آیت مبارکہ کے بارے میں مجھے علم ہوا تو اس کو جب میں نے پڑھا اور سمجھا تو مجھے ایسا لگا اب حضور ہم سے بہت جلدی رخصت ہونے والے ہیں، حضور علیہ الصلوۃ والسلام بہت جلدی دنیا فانی سے جانے والے ہیں۔ اور اس میں جو آگے کی تفسیر آپ نے بیان کری، حضرت عمر فرماتے ہیں بالکل یہی خیال میرا بھی تھا جب اس آیت مبارکہ کو ہم نے سنا، جب اس آیت مبارکہ کے علم دین ہم نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لیا تو میرا بھی ذہن اس طرف گیا تھا۔ اس لیے میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کو اپنی محفل میں اسے رکھتا ہوں کہ اس کو اللہ تعالیٰ نے وہ علم و حکمت عطا فرمائی ہے، اور جب یہ ہمارے ساتھ رہتے ہیں تو اس سے اور ان میں چار چاند لگ جاتے ہیں۔ سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ان کے تربت پہ کروڑوں رحمتیں و برکتیں نازل فرمائے، ان کے صدقے ہماری مغفرت عطا فرمائے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و صحبک یا نبی اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ کہنے سننے میں جو غلطی ہو اللہ اپنے حبیب علیہ السلام کی معاف فرمائے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب و اتوب الیہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔